अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। मैं हूं नाज और मैं आपके लिए लेकर आ गई हूं आज सिलसिलेवार नावल मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 15, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुमा कुरैशी ने। तो फिर देर नहीं करते हैं, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और मयारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 15 की तरफ। रिमशा कमरे से मुंसलिक बालकनी में रीलिंग पर हाथ जमाए खड़ी बाहर के मंजर से लुफ्तंदोज होती चाय की चिस्कियां भर रही थी जब ही उसका मोबाइल ब्लिंक हुआ था। स्क्रीन पर पॉपअप नोटिफिकेशन से शनासा नंबर से पैगाम मौसूल होता देखकर वो मैसेज बॉक्स खोलती वो लाइंस पढ़ने लगी थी। झुकी झुकी सी नजर, बेकरार है कि नहीं, दबा दबा सा सही, दिल में प्यार है कि नहीं, तू अपने दिल की जवां धड़कनों को गिन के बता, मेरी तरह तेरा दिल बेकरार है कि नहीं। वो पल की जिसमें मोहब्बत जवान होती है, उस एक पल का तुझे इंतज़ार है कि नहीं। तेरी उम्मीद पे ठुकरा रहा हूँ दुनिया को, तुझे भी अपने पे ये एतबार है कि नहीं। कैफी आजमा। रमशा ने गज़ल के खूबसूरत फसों आमेज शेर ज़ेरे लब पढ़कर एक गहरी ठंडी सांस फ़िज़ा के सुपर्द की थी। कैसी हो रमशा? दूसरी जानिब से एक बार फिर पहल की गई थी। अच्छी हूँ, मैं कान की अंदाज में टाइपिंग करती वो होंठ दांतों तले दबा गई थी। वो तो आप हैं ही। दूसरी जानिब से भरपूर शरारत का मुजाहरा किया गया था। कोई काम था? रिमशा से मज़ीद मुरवत निभाना मुश्किल हुआ था। क्या मैं सिर्फ आपको काम के वक्त ही याद कर सकता हूँ? वो भी मूड में था। रिमशा कुछ लम्हे सोच में पड़ गई थी। नहीं, मगर इतनी रात को मैसेज? जावियार उसका आधा अधूरा सा मैसेज पढ़कर मुस्कराया। मैसेज नहीं रिमशा दुरानी, ये गज़ल मेरे दिल की आवाज़ से। जाविया का मैसेज पढ़कर वो एक गहरी सांस फ़िज़ा की सुपर्द करती अपनी ज़ात में उतरती घुटन को ज़ाइल करने की तगोदौ से दो भर मोबाइल स्विच ऑफ कर चुकी थी। काश कि तुम ये बात समझ सकते जाविया फारूकी, कि मैं चाहकर भी अपने कदम तुम्हारी जानिब नहीं बढ़ा सकती। तुम्हारे लिए फरियाल अंसारी की आंखों से झलकती बेलौस मोहब्बत हर बार तुम्हारी जानिब बढ़ते मेरे कदमों को जंजीर कर देती है। गर जो ये हकीकत फरियाल अंसारी पर आया हो जाती तो यकीनन वो अपनी दोस्त से नज़र मिलाने के काबिल भी ना रहती। रिमशा ने आंखें मीच कर रात की गहरी स्याह तारीकी को बड़ी शिद्दत से खुद में उतरता महसूस किया था। बेकली किसी कैफियत से दो चार फरियाल घर के लाउंज में बैठी मोबाइल स्क्रोलिंग में मसरूफ़ थी। जब ही आहट की आवाज़ पर वो चौंक सी गई थी। रिमशा, क्या हुआ? इतनी परेशान क्यों हो? फरियाल उसे हवास पाख्ता सा घर में आता देख कर अचंभे से बोली थी। फरियाल, आदिल भाई कहाँ हैं? प्लीज़ उनसे बोलो जल्दी आएँ, बाबा की तबीयत अचानक से ख़राब हो गई है। वो बस रो देने को थी। ओ माय गॉड, क्या हुआ अंकल को? पता नहीं। वो आंसुओं से लबरेज आंखें मेज गई थी। तो तुम हौसला रखो, मैं आदिल को बुलाती हूँ। फरियाल तेज़ी से ऊपर की जानिब भागी थी, जबकि वो उल्टे कदम दुरानी मेंशन की जानिब दौड़ी थी। कुछ ही देर में वो लोग महमूद साहब को शहर के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में ले आए थे। उन्हें फौरी आईसीयू में शिफ्ट किया गया था। डॉक्टर्स अब तक बाहर नहीं आए थे। मिसेस दुरानी और रिमशा ने तो बाकायदा रोना शुरू कर दिया था। फरियाल उन्हें मुसलसल हौसला दे रही थी। रिमशा, हौसला रखो, कुछ नहीं हुआ होगा अंकल को, तुम फजूल में टेंशन ले रही हो यार। वो जब से गोया हुई थी जब ही सामने से डॉक्टर्स बाहर आते नजर आए थे। डॉक्टर, मेरे बाबा। वो दोनों मामा बेटी अकेली थी। इस वक्त हैदर भी यहाँ मौजूद नहीं था। रिमशा तेजी से डॉक्टर की जानिब दौड़ी थी। अब वो खतरे से बाहर हैं, कुछ देर में उन्हें वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाएगा। माइनर सा हार्ट अटैक था, खतरे वाली कोई बात नहीं है, डॉक्टर प्रोफेशनल अंदाज में बोलता चला गया था। जबकि मिसेस दुरानी और रिमशा कुछ लम्हों के लिए सक्कत की सी कैफियत में रह गई थीं। आंटी प्लीज़ हौसला करें, अंकल अब बिल्कुल ठीक हैं। आदिल ने आगे बढ़कर उन्हें तसल्ली दिलाई थी। फ़ायज़ा बेगम और अंसारी साहब भी वहीं मौजूद थे। भाभी हौसला करें, आप देखिएगा महमूद बिल्कुल ठीक होगा। रिमशा बेटे, आप रोना बंद करें। शाबाश मेरा बहादुर बेटा। खालिद साहब ने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखा था, जो आंसू पोंछती खामोश हो गई थी। हैदर भाई को कॉल कर दो फरियाद।
اب جا کر اوزان بحال ہوئے تھے تو سب سے پہلا خیال حیدر کا ہی آیا تھا۔ بیٹا حیدر اتنی دور بیٹھا ہے، اسے پریشان نہ کریں، یہاں آپ کے ساتھ ہم سب ہیں نا۔ خالد صاحب کے سمجھانے پر وہ خاموش ہو گئی۔ رمشا، حیدر اتنی جلدی واپس نہیں آ سکتا، تمہارے بابا سے مل لوں، پھر جب وہ کہیں گے تو حیدر کو بھی انفارم کر دیں گے۔ سائمہ بیگم سمجھنے والے انداز میں گویا ہوئی تھیں۔ ریلیکس رہیں، بس کچھ دیر میں ہی انکل کو ہوش آ جائے گا، دیکھنا وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ فریال کے مسکرا کر کہنے پر اس نے دھیرے سے سر ہلایا تھا، جبکہ چہرہ ضبط سے سرخ پڑ گیا تھا۔ دن پر لگا کر اڑ گئے تھے۔ درانی صاحب کو گھر آئے ہفتہ ہونے کو آیا تھا۔ طبیعت اب کافی بہتر تھی۔ حیدر کو کچھ دن کے توقف سے درانی صاحب کی طبیعت میں بہتری کے بعد انفارم کیا گیا تھا۔ وہ فوری پاکستان آنا چاہ رہا تھا، مگر فی الحال وہ اپنے پینڈنگ کام نمٹائے بغیر واپس نہیں آ سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ابھی لندن میں ہی قیام پذیر تھا۔ شرجیل اور اس کے درمیان حائل سرد خاموشی کی دیوار کو 10 دن سے زائد کا عرصہ بیت چکا تھا۔ رمشا سے پتہ لگا تھا کہ وہ 2 روز قبل ہی محمود صاحب کی عیادت کے باعث دورانی مینشن آیا تھا، مگر اسے وہ مسلسل اگنور کر رہا تھا۔ وہ شرجیل احمد کا نمبر بلاک کر چکی تھی، مگر اس کی توقع کے برعکس کسی قسم کا کوئی رابطہ قائم نہیں کیا گیا تھا۔ دوسری جانب سے راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا۔ فریال کو ہرکل ہو گئی تھی۔ آخر شرجیل احمد کی خاموشی کسی بڑے طوفان کی آمد کا پیش خیمہ تو نہیں تھی۔ ستمبر کی اختتامی شام تھی۔ آسمان پر گہرے بادلوں کا راج تھا۔ موسم کے تیوروں میں خاموشی سی چھائی ہوئی تھی۔ وہ اداسی سے لان میں ٹہلتی، ایک جانب شرجیل احمد کی جانب سے ملنے والی خاموشی کو لے کر پریشان تھی، تو دوسری جانب حیدر کی غیر موجودگی اسے بری طرح سے کھل رہی تھی۔ وہ لندن جا کر بیٹھ ہی گیا تھا۔ حیدر، تم کتنا بدل گئے ہو، تمہیں میری بالکل بھی یاد نہیں آتی؟ ابھی تو تمہاری شادی بھی نہیں ہوئی اور تم نے مجھے یاد کرنا بھی چھوڑ دیا ہے۔ کیا معلوم وہاں بھی اس لڑکی کی وجہ سے ہی گئے ہو؟ وہ اداسی سے سوچتی نگاہیں لان کی گھاس پر جمائے خود ساختہ بڑبڑائی۔ شاید ہماری دوستی کی مدت اتنی ہی تھی حیدر درانی، اب تو سب کو فریال انصاری کی باتوں سے، حتیٰ کہ حرکتوں سے اختلاف سا ہو گیا ہے۔ پتہ نہیں سب اتنا بدل کیوں گئے ہیں۔ وہ تذبذب کا شکار لب چبا گئی۔ فریال، وہ نہ جانے کب تک یوں ہی کھوئی رہتی کہ پیچھے سے عادل نے اسے پکارا تھا۔ وہ چونک کر پلٹی۔ اتنی ٹھنڈ میں بغیر کسی گرم شال کے لان میں کیا کر رہی ہو؟ پتہ ہے نا یہ کراچی کی سردی ہے، پل میں طبیعت بگڑ جائے گی۔ بیمار ہونے کا ارادہ ہے کیا؟ کل پارٹی میں نہیں چلنا کیا؟ عادل اس کے نزدیک کھڑا ذرا خفگی سے بولا تھا۔ اب اتنی بھی ٹھنڈ نہیں ہوئی ہے کہ میں گرم شال اوڑھ لوں، وہ منہ بنا گئی۔ ویسے کل کس پارٹی میں جانا ہے؟ وہ حیرت زدہ سی پوچھ بیٹھی۔ کیوں، تمہیں نہیں معلوم؟ وہ اس کی لائن میں پر ذرا حیران سا ہوا تھا۔ نہیں تو، اس سے تو کسی نے بھی پارٹی کا ذکر نہیں کیا، وہ متعجب لہجے میں بولی۔ اوہ، شاید ماما تمہیں بتانا بھول گئی ہوں گی۔ ویسے بھی تمہارا پیر بھی تو نہیں رکتا نا گھر میں بیٹھو تو کوئی بندہ تم سے بات کر سکے۔ وہ ذرا گھور کر بولا تو وہ کھسیانی ہوئی۔ اچھا، اب اتنا سسپینس کیوں بڑھا رہے ہو؟ جلدی بتاؤ کس کی پارٹی میں جانا ہے؟ وہ ضد چھوئی۔ شرجیل احمد کی۔ کچھ مہینوں سے ایک فورن کمپنی کے ساتھ بزنس کے معاملات طے ہو رہے تھے، وہ ڈیل فائنل ہو گئی ہے، تو بس اسی خوشی میں ایک چھوٹا سا گیٹ ٹوگیدر ارینج کیا ہے۔ وہ اصل بات سرپرائز ہونے کے باعث گول کر گیا۔ اچھا، ویسے یہ احمد انٹرپرائزز والوں کو اور کوئی کام نہیں ہے؟ جب دیکھو ڈنر پارٹیز، اف، وہ ذرا جھنجھلا کر بولی۔ سب ہوت کی جوت ہے بھائی۔ وہ گہری سانس فضا کے سپرد کر گیا۔ ویسے تمہارا رزلٹ نہیں آیا اب تک؟ اب تو آ جانا چاہیے تھا، وہ آئی برو اٹھا کر سوالی انداز سے بولا۔ آ جائے گا بھائی، اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ وہ نخوت سے منہ بسور گئی۔ خیر، ٹھنڈ بڑھ رہی ہے، اندر چلو، کل کی تیاری کر لو، تم لڑکیوں کی تیاری تو ویسے بھی 2 دن پہلے سے شروع ہوتی ہے۔ وہ شرارت سے اس کے بال کھینچ کر بولتا بازو کندھے پر رکھے انصاری ہاؤس کے اندرونی حصے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ حیدر کل رات کی فلائٹ سے پاکستان پہنچا تھا۔ ارادہ تو مزید قیام کا تھا، مگر درانی صاحب کی طبیعت کی ناسازی کے باعث اسے واپس پاکستان آنا پڑا تھا۔ کل رات دیر سے گھر واپسی ہونے کے باعث وہ خاموشی سے درانی صاحب سے ملاقات کرتا اپنے روم میں آ گیا تھا۔ صبح کے 12 بج رہے تھے۔ ایسے میں موبائل کی چنگھاڑتی ہوئی آواز نے اس کی نیند میں خلل پیدا کیا تھا۔ وہ بیزار سا کوہنیوں کے بل اٹھ کر بیٹھا تھا۔ آنکھوں میں نیند کی خماری سی چھائی ہوئی تھی۔
हेलो। नींद में डूबी हुई आवाज़ सुनकर मुकाबिल ज़रा पुरजोशी से गोया हुआ था। हेलो हैंडसम बॉय, पहले बगैर बताए पाकिस्तान से निकल गए और अब कल वापस भी आ गए, ना कोई खैर ना खबर। दूसरी जानिब शर्जील अपने मिजाज से बरखिलाफ शरारत से गोया हुआ। खुशी उसके चेहरे लहजे से आया थी। वो धीमा सा मुस्कुराया। बस यार, आपको तो पता है उजरत में जाना पड़ा था और अब बाबा की तबीयत के बाइस वापसी करनी पड़ी। वो बालों में हाथ फेंक कर वजाहती लहजे में गोया हुआ। चलो ये तो अच्छी बात है। खैर फिर शाम को पार्टी में आ रहे हो ना? हैदर ने आंखें मीच कर खोली थीं। बताया मुझे बाबा ने, मगर ब्रो आज तो मैं बहुत थका हूँ। इतनी लंबी फ्लाइट लेकर आ रहा हूँ, कुछ रहम करो मुझ पर। कोई बहाना नहीं चलेगा, आदिल भी आ रहा है, तुम भी आ जाओ, मिल बैठेंगे, 4 दोस्त और क्या है, ज़रा गप ही लगा लेंगे। वैसे भी तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। आने वाले लम्हात की बाबत सोचकर शर्जील के लबों के साथ आंखें भी मुस्कुराई थीं। कैसा सरप्राइज़? हैदर ने तजस्सुस भरे अंदाज में पूछा था। सरप्राइज़ होता है भाई। वैसे भी इस सरप्राइज़ का एहतमाम एक बहुत ही ख़ास हस्ती के लिए किया गया है और मैं चाहता हूँ कि इसमें मेरे तमाम करीबी दोस्त शामिल हों। शर्जील के बारहा इसरार पर वो मज़ीद इनकार नहीं कर सका था। बाय, शाम को मुलाकात होती है फिर। वो मोबाइल साइड टेबल पर रखता अब मज़ीद नींद पूरी करने का इरादा रखता था। दिन ढल कर शाम में तब्दील होने लगा था। दुरानी मेंशन और अंसारी हाउस के सभी मकीन अहमद विला में मुनक्किद की जाने वाली पार्टी के लिए तैयार हो रहे थे, जबकि फरियाल साफ लफ्ज़ों में जाने से इनकार कर चुकी थी। फरियाल, तुम क्यों नहीं चल रही हो यार? रिमशा अचानक रूम में एंटर हुई थी। यार मुझे आज जावियार से मिलना जाना था, तो तुम लोग जाओ। फरियाल ने सच ही बोला था। जावियार से? रिमशा ने अचंभे से पूछा था। हाँ, दरअसल उसे कुछ काम था। सोफ़ा कम बेड पर नीम दराज वो आंखें मूंद गई थी। हैरत है, जावियार को हर 2 दिन बाद तुमसे कोई काम निकल आता है। रिमशा ने लहजे में घुला तंज महसूस करके उसने झट से आंखें खोल ली थीं। तुम कहना क्या चाहती हो रिमशा? उसके माथे पर नागवारी से बलवाजे हुए थे। ये ही कि अगर तुम्हें जावियार इतना ही पसंद है तो शादी क्यों नहीं कर लेती उससे? रिमशा के लहजे में तैश और आया था। फरियाल ने भी यकीनी से उसकी जानिब देखा था। जो बात उसने कभी खुद से भी नहीं की थी वो रिमशा को कैसे मालूम हुई? क्या हुआ, इतनी हैरान क्यों हो रही हो? क्या मैं नहीं जानती कि तुम यूनिवर्सिटी के ज़माने से जावियार को पसंद करती हो? वो इस्तेहज़ाइया मुस्कराई थी। रिमशा, तुम गलत समझ रही हो। कमज़ोर से लहजे में वो मज़ाहमत कर गई थी। मैं गलत समझ रही हूँ? क्या वाकई? वो अपनी जानिब इशारा करती तल्खी से मुस्कुराई थी। अगर मैं गलत हूँ तो तुम क्यों बार बार शर्जील अहमद के रिश्ते से इनकार करती रहती हो? क्यों जावियार से मेरे बहाने मेल मुलाकातें करती हो? रिमशा नम आँखों में ढेरों शिकवे लिए रंज की कैफियत से 2-4 बास पुरस पर उतर आई थी। नहीं रिमशा मेरी जान, तुम गलत समझ रही हो। फरियाल तेज़ी से उठकर उसके नज़दीक आई थी। कुछ गलत नहीं समझ रही मैं, यही हकीकत है। एक तरफ तुमने शर्जील अहमद को उम्मीद दिलाई हुई है, दूसरी जानिब तुम जावियार से राब्ते बढ़ा रही हो। रिमशा दुर्रानी के अल्फाज थे या तमाचा जो फरियाल अंसारी की रूह तक छलनी कर गए थे। कितनी ही देर सकते के से आलम में वो कुछ भूल ही ना पाई थी। रिमशा, तुम मेरे बारे में ऐसा कैसे सोच सकती हो? गले में आंसुओं का गोला फंसता महसूस हुआ था। तकलीफ के बाइस आंखें जलने लगी थीं। मैंने तो सिर्फ सोचा है फरियाल, तुमने तो कर दिखाया है यार। रिमशा हारे हुए लहजे में बोली थी। फरियाल से जब्त करना मुश्किल हुआ था। वो उसकी खातिर क्या कुछ कर रही थी और वो उसकी जानिब से दिल में इतनी बदगुमानी लिए बैठी थी। रिमशा, जाओ यहाँ से। आंसुओं से तर चेहरे पोंछती वो रुख फेर गई थी। मैं क्यों जाऊँ? हाँ, रुख क्यों फेर रही हो? हकीकत से आँख मिलाने की जुर्रत नहीं है क्या फरियाल अंसारी? दोनों की आंखों से आंसू रवा थे, जबकि वो उसकी जानिब पुश्त किए खड़ी सिसक उठी थी। रिमशा, जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं इस दोस्ती का लिहाज भूल जाऊँ। फरियाल बोली नहीं थी, बल्कि शिद्दत भरे अंदाज में चीख उठी थी। रिमशा उसके तेज़ अंदाज पर लहजा भर को सहम गई थी। रिमशा, आप चली जाओ प्लीज़, वरना मुझसे कुछ गलत हो जाएगा, शायद जिसका पछतावा फिर मुझे सारी उम्र हो। कर्ब से आंखें मीचती वो बहुत बर्दाश्त से काम ले रही थी, वरना रिमशा के अल्फाज उसे मुसलसल तकलीफ पहुंचा रहे थे। जा रही हूँ फरियाल अंसारी।
مگر یاد رکھنا، اب میں مزید تمہیں کسی کی بھی فیلنگ سے کھیلنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ وہ روتی ہوئی باہر نکل گئی تھی، جبکہ فریال نے تیزی سے آگے بڑھ کر روم لاک کر لیا تھا۔ دروازے کے ساتھ بیٹھی وہ ہچکیوں سے رو پڑی تھی۔ رمشا، اتنا خود غرض سمجھ لیا مجھے کہ کیوں؟ اس نے تو زاویہ فاروقی کے بارے میں اس روز سے سوچنا طے کر دیا تھا جب سے اس نے زاویہ کے قدم رمشا کی جانب بڑھتے دیکھے تھے، اور وہ بے وقوف کیا کچھ بکواس کر رہی تھی۔ میرے خلوص پر شک کرنے کے لیے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی رمشا درانی، کبھی نہیں۔ تم نے آج صرف مجھ پر شک نہیں کیا بلکہ ہماری سالوں پرانی دوستی کو گالی دی ہے۔ میرے کردار پر شک کیا ہے تم نے۔ وہ ہولے ہولے سے سک رہی تھی۔ فائزہ بیگم اس کے روم کا دروازہ بجا بجا کر اپنے جانے کی اطلاع دیتی جا چکی تھیں۔ وہ ہنوز اسی پوزیشن میں بیٹھی تھی، دل غم کی شدت سے پھٹا جا رہا تھا۔ احمد ولا میں شام کی رونقیں عروج پر تھیں۔ بلیک 4 پیس سوٹ میں ملبوس شرجیل اپنی شاندار سی شخصیت کے ساتھ کھڑا بزنس کے تمام چمکتے سے ہوئے ستاروں سے ملاقات کر رہا تھا۔ انصاری اور درانی ہاؤس کے مکین کچھ دیر قبل ہی پارٹی کا حصہ بنے تھے، مگر شرجیل کی تشنہ نگاہوں کو جس چہرے کا شدت سے انتظار تھا، اس نے تو پارٹی میں آنے کی زحمت ہی نہیں کی تھی۔ حیدر درانی، تھینکس فار کمنگ یار، مجھے لگا تم نہیں آؤ گے۔ شرجیل اپنی روبدار سی شخصیت کے باعث سب سے منفرد نظر آ رہا تھا۔ پارٹی ڈریس کوڈ میں ملبوس حیدر کو دیکھ کر چہرے پر دلکش مسکراہٹ سجائے وہ اپنا ہی ایسے گویا ہوا۔ جناب، آپ نے اتنے دل سے بلایا تھا، ہم سے رہا ہی نہیں کیا۔ حیدر کے محبوبانہ انداز پر شرجیل اور عادل کا کہکا بے ساختہ تھا۔ عادل، دیکھ رہے ہو لندن سے واپسی پر یہ لڑکا کتنا چمک رہا ہے۔ یہ مسکراہٹ، یہ دلکش انداز تو ہمیں حیدر درانی کے جب بھی دیکھنا نصیب نہ ہوئے تھے جب یہ لندن سے سالوں بعد لوٹ کر آئے تھے۔ شرجیل کے معنی خیز لہجے پر وہ مسکرایا۔ کہیں کوئی گوری تو نہیں پسند آ گئی؟ وہ آئی برو اٹھائے شوخی سے بولا تھا۔ بھائی، ہم مشرقی حسن کے دیوانے ہیں، اگر کسی گوری کا چکر ہوتا بھی تو وہ اب تک بغل میں کھڑی ہوتی، حیدر نے آنکھ دبا کر شرارت سے کہا تھا۔ اس کے انداز پر وہ دونوں مسکرائے تھے۔ تمہاری تو سمجھ آتی ہے، ابھی نئی ڈگری کمپلیٹ ہوئی ہے، یہ موصوف کیوں اب تک کمارے گھوم رہے ہیں؟ اب اس کی توپوں کا رخ عادل کی جانب تھا۔ یار، اس شکل کے ساتھ ہمیں کوئی منہ ہی نہیں لگاتی۔ عادل کے معصوم سے شکوے پر وہ دونوں مسکرائے۔ تو آج کی محفل کس کام کی ہوئی پھر؟ اتنی دلکش خوبصورتی کو آج کی شام کا حصہ بنایا ہے ہم نے، ڈھونڈ لو اپنے لیے بھی کوئی۔ ابھی شرجیل بول ہی رہا تھا کہ ساتھ کھڑی لڑکی ان کی باتیں سنتی نزاکت سے قدم اٹھاتی نزدیک چلی آئی تھی۔ ایکسکیوز می، وہ تینوں چونک کر متوجہ ہوئے تھے۔ شرجیل نے سامنے دیکھا جہاں انہی کے بزنس پارٹنر کی سر پھری بیٹی بڑی ندیدی نظروں سے عادل کی جانب دیکھ رہی تھی۔ حیدر اور شرجیل کے بیچ شرارتی نگاہوں کا تبادلہ ہوا تھا۔ آپ غالباً شرجیل احمد کے دوست ہیں، میں نتاشا، اور حسین اتفاق ہے کہ آپ کی طرح میں بھی سنگل ہوں۔ نتاشا نے اپنا مرمری نازک سا ہاتھ عادل کی جانب بڑھایا تھا، جو شرجیل اور حیدر کو مسکراہٹ ضبط کرتا دیکھ کر گھور کر اس کا نرم و ملائم ہاتھ ہلکا سا تھام کر چھوڑنا چاہا تھا، مگر وہ ابھی بھی تھامے ہی کھڑی تھی۔ نائس ٹو میٹ یو، آئی ایم عادل انصاری، بائی دا وے، کیا خیال ہے آپ کے لیے یہیں سے کوئی لڑکا ڈھونڈوں؟ عادل کے مسکرا کر سوال کرنے پر نتاشا کی مسکراہٹ پل میں ہوا ہو گئی تھی، جبکہ وہ دونوں کہکا ضبط کرنے کے چکر میں رخ پھیر گئے۔ نون سینس! وہ لمحوں میں خفا ہوتی، جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھوڑتی، عادل پر 2 حرف بھیجتی واپس پلٹ گئی۔ حد کر دی یار عادل انصاری، آپ نے، بھابھی خود چل کر آئی تھیں اور آپ نے اتنی اچھی گولڈ ڈگر ٹائپ کی لڑکی بھگا دی۔ آپ کو تو لڑکیوں سے بات کرنے کی تمیز ہی نہیں ہے، حیدر شرارت سے افسوس بھرے لہجے میں بولا۔ اور نہیں تو کیا، مجھے تو لگتا ہے حیدر یہ سنگل ہی مر جائے گا۔ شرجیل اور حیدر اب مسلسل اس کی ٹانگ کھینچنے میں مصروف ہو گئے تھے، جبکہ وہ بھی بھرپور جوابی کارروائی کر رہا تھا۔ فریال جب بیٹھے بیٹھے تھک گئی اور گھٹن کا احساس بڑھنے لگا تو وہ جلدی سے چہرے پر ہاتھ پھیر کر آنسو خشک کرتی اپنی گاڑی کی کیز اٹھاتی انصاری ہاؤس کا ڈرائیو وے عبور کرتی گاڑی میں بیٹھ کر فل اسپیڈ میں گھر سے نکل آئی۔ دماغ مسلسل سائیں سائیں کر رہا تھا۔ رمشا کی باتیں کسی ہتھوڑ کی مانند دماغ پر کاری ضربیں لگا رہی تھیں۔ اس کا زہر اگلتا لہجہ، لفظوں میں چھپی حقارت، وہ چاہ کر بھی آنسو نہیں روک سکی تھی۔ اسپیڈ کا کانٹا بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔
उसे अपने अंदर वहशत सी उतरती महसूस हुई थी। शाम का मलगजा सा अंधेरा हर जानिब फैल चुका था। वो हर मंजर से बेनियाज खुद की ज़ात से राह फरार चाहती थी। वो कब सुनसान सी सड़क पर निकल आई उसे खबर ही ना हो सकी, जबकि उसके ताक़ुब में आती गाड़ियों ने एक झटके से गाड़ी आगे से लगाई थी। फरियाद स्पीड में होने के बायस गाड़ी को तसादम से किसी हद तक बचाती लरस कर रह गई थी। अचानक ब्रेक लगाने के बायस उसके माथे पर हल्की सी चोट लग गई थी। इससे पहले कि वो कुछ समझती या फिर मज़ाहमत कर पाती, किसी ने झटके से गाड़ी का दरवाज़ा खोला था। वो खौफज़दा सी पीछे हुई, मगर मुंह पर आते रुमाल ने उसके हवास गुम कर दिए थे। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मगर कहानी अभी बाकी है, तो फिर जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम।